नाजरीन पुठवारी बैठक एक बारी फिर तुसां कीजिए हैं कि आखना अज असें बैठका ने मजमान फौजिया कसूरी साहिबा ते असरार अयूब साहब इन्हां दोवां मजमानां नाल असां गलबात करने हैं जी। असरार साहब असां गल्लां दा सिलसिला उत्थों ही शुरू करने हैं जित्थों त्रुट्टा सा तुसां ने कालम ने उन्वान ने हवाले नाल मौजूआत ने हवाले ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਰੈਗੂਲਰ ਕਾਲਮ ਨਿਗਾਰ ਹੈ ਉਸकी ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕਰੰਟ ਨੈਸ਼ਨਲ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਇਸ਼ੂ ਅਸੀਂ ਉਸਨੇ ਪਰ ਲਿਖਣਾ ਪੈਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਈ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਪਰ ਵੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸੋ ਜਿਸਲੇ ਕੋਈ ਕਰੰਟ ਇਸ਼ੂ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਰੈਲੇਵੈਂਟ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਫਿਰ ਉਸਨੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਲਿਖਣਾ ਉਸਨੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਸਹੀ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਹਿਸਟਰੀ ਨਾਲ ਵੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹਾਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸਾਇੰਸ ਨਾਲ ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹਾਂ ਸੋ ਉਸਨੇ ਵੀ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਸकी ਵੀ ਵਿੱਚ ਅਸਾਂ ਆਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਹਾਂ। ਸਹੀ। अच्छा फौजिया कसूरी साहिबा तुसां कोलों इह गल मैं पुछसां कि तुसां स्टार्ट कित्थों कीता चैरिटी ने हवाले नाल समाजी कम्मां ने हवाले नाल? जी ये जो LRBT एक NGO है जिनके आई हॉस्पिटल्स हैं तमाम पाकिस्तान के अंदर। तो मैं इनकी बोर्ड मेंबर हूँ और मैंने LRBT से ज्वाइन किया था। तो फंड रेजिंग जो इसके लिए एंड SOS जो सब जानते हैं जो यतीम बच्चों के लिए ऑर्फनेजेस हैं पाकिस्तान में बनी हुई, मैं SOS के साथ भी काम कर चुकी हूँ। फिर इतने अरसे के अंदर हम पाकिस्तान से बाहर चले गए थे तो इमरान खान साहब ने शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल का प्रोजेक्ट शुरू किया। तो मैं उस वक्त बहरीन रहती थी, मेरे हस्बैंड बहरीन में बैंक के साथ थे तो हम लोग वहाँ थे। तो ये बहरीन आए थे नुसरत फ़तेह अली के साथ खान साहब वहाँ पर एक फ़ंड रेज़र करने। बस वहाँ मैं इन्वॉल्व हुई, मैंने भी एक अपने घर पे फ़ंड रेज़र किया और अल्हम्दुलिल्लाह इतने सारे पैसे वहाँ इकट्ठा हो गए, लोग इतना इम्प्रेस हुए क्योंकि एक कैंसर अस्पताल आप समझते हैं एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। बिल्कुल बहुत बड़ा प्रोजेक्ट, बहुत इसके लिए पैसा चाहिए, इसके लिए बहुत एक्सपर्टीज, बहुत ही स्पेशलाइज्ड ट्रीटमेंट होता है कैंसर का, बहुत टाइम लगता है इसके लिए दरकार होता है, मगर बड़ा महंगा इलाज है। बिल्कुल। तो ये माशाल्लाह खान साहब की हिम्मत थी और उनका जज्बा था और उनको लोगों ने बहुत ट्रस्ट किया और लोग आगे बढ़े और उसी टाइम से फ्रॉम डे वन मैं भी इसके साथ में इन्वॉल्व हूँ। आज भी शहजाद में शौकत खानम कैंसर अस्पताल के लिए चंदा जमा करती हूँ पाकिस्तान के बाहर, क्योंकि मैं बाहर बहुत रही हूँ, मेरे वहाँ दोस्त अहबाब कुछ हैं, टीमें बनी हुई हैं, मैं लोगों को इंस्पायर करती रहती हूँ और माशाल्लाह सारी दुनिया में लोग जानते हैं कि अस्पताल इतना ज़बरदस्त काम कर रहा है। और मैं समझती हूँ कि लोग जो हैं ये लोग जनरली लोग बहुत अच्छे होते हैं, इंसान जो होते हैं उनमें बड़ा हमदर्दी का जज्बा होता है और ख़ासकर हमारे पाकिस्तानी। आप ये देखिए शहजाद के ज़्यादातर जो शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल को पैसा मिलता है वो पाकिस्तान से मिलता है। बिल्कुल बहुत, क्योंकि लोग ये देखते हैं कि ये पैसा हम जिस मकसद के लिए दे रहे हैं उसी मकसद में इस्तेमाल। उनको ये पता है कि इसकी कोई चोरी नहीं हो रही है, उनको पता है कि इदारा इतना ज़बरदस्त प्रोफेशनल किस्म का खड़ा है। और मैं कहती हूँ कि ये तो एक इमरान खान साहब को बहुत ज़बरदस्त, कितने वो मैनेजर हैं, कितने ज़बरदस्त उनके लिए ये खराज तहसीन है कि वो जो इदारों की बात करते हैं तो उन्होंने एक इदारा खड़ा करके दिखाया है। बिल्कुल। आज इमरान खान ना भी जाए कहीं, कुछ वो अस्पताल ना भी जाए, उनको कहाँ इतना वक्त मिलता है सियासत की वजह से, मगर एक उन्होंने ऐसी तंजीम इदारा खड़ा कर दिया जिसको अब उनकी ज़रूरत नहीं है। सही। रोज़मर्रा शौकत खानम अपनी बुनियादों पर खड़ा है। बिल्कुल। और देखें जी इदारों की यही ताकत होती है और यही कौमों की ताकत होती है कि उनके इदारे इतने मजबूत हों इंसानों के ऊपर और एक वाहिद शख्सियत के ऊपर हमारा नहीं फ्यूचर बेस होना चाहिए। पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि यहाँ इदारे नहीं रहे हैं। यहाँ जो अनफॉर्चुनेटली मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है जो इतनी बड़ी बड़ी सियासी जमातें ये सब फर्द वाहिद की सियासत कर रही हैं। आज इतनी गैर जिम्मेवाराना हम कुछ ये गुफ्तगू सुनते हैं कि जी हमारे सदर पाकिस्तान समझते हैं कि उनकी जो ज़ात है वो जमहूरियत है और उनके अलावा जमहूरियत नहीं है। सही। मैं समझती हूँ बड़ी गलत बात है, ये बहुत ही गैर जिम्मेवारी की बात है क्योंकि जमहूरियत तो पूरी कौम का मिशन है। पूरी कौम जमहूरियत चाहती है। आप ये देखिए माशाल्लाह जब जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने एक कदम उठाया एक आमिर के खिलाफ तो किस तरह पूरी कौम ने रैली किया। तो हम सब, आप, मैं, ये हम सब जमहूरियत चाहते हैं और हम में से हर इंसान जो है वो एक जमहूरियत का रिप्रेजेंटेटिव है। बिल्कुल एक शख्स पे नहीं होना चाहिए। बिल्कुल ये गल। अच्छा असरार साहब तुसां माशाल्लाह कोई 6-7 किताबां ने मुसन्नफ हो, किताबां ने हवाले नाल असने नाज़रीन की दसो, उन्होंने नाम दसो किस टॉपिक पर? नाक़ी साहब 4 किताबां तो शायरी नहीं हैं। अच्छा।
تو ایک کتاب جڑا میں قرآن پر کوئی کام کیتا ہے تقریباً 7 سال لگے ہیں کام کرنے. اچھا. تو اس کا نام ہے قرآن کا دکھ. اچھا. تو پھر اس کی میں انگریزی بھی ٹرانسلیٹ بھی کیتا ہے, اس کا نام ہے ایگنی آف قرآن. اچھا. تو اس نے علاوہ جڑا ہے اس نے علاوہ میرا جڑا کالمانہ مجموعہ جڑا وہ شاید کوس قضا نے نال ہونا پیا. جی. اچھا. اچھا شاعری نے انہاں کتاباں نے حوالے نال بھی گل کرساں, لیکن تساں کتاب دا نام کیندا قرآن کا دکھ. جی. کیا ضرورت تساں محسوس کیتی اور اس کتاب وچ کیا کچھ ناقص صاحب قرآن نے ایک آیت ہے جی کہ قیامت میں حضور خدا سے کہیں گے کہ میری قوم نے قرآن کو ماجور بنا دیا تھا. تو ماجور جڑا عربی زبان نا لفظ ہے ناقص صاحب, اور لغت وچ ماجور نا مطلب یہ لکھیا ہے کہ بھائی جسے تساں کسی جانور کی ایک چھوٹی جی رسی نال بننے ہو تو ایک سرے نال اس نے سنگ بنے ہوئے تو دوسرے سرے نال لت اس نہیں بنی ہوئے تو پھر وہ اپنی مرضی نال نہیں ٹر سکنا بلکہ اپنے مالک کی مرضی نال ٹرنا ہے. اس طرح نے جڑے جانور جنہ جانوروں کی اس طرح بنے ہوئے انہاں کی آخنے ماجور عربی زبان اس کیفیت کی ماجور, اور جس رسی نال انہاں کی بننا ہے اس کی الحجار آخنے. اچھا. سو تساں اس مطلب جڑا سامنے رکھو تھا تساں کی اس آیت نا مطلب سمجھ آسی کہ قیامت میں حضور خدا سے یہ کہیں گے کہ میری قوم نے قرآن کو اپنی خود ساختہ رسومات خود ساختہ روایات کی رسی سے جکڑ کر اس کا مفہوم اپنی مرضی کے مطابق بنا لیا ہوا تھا. اور اس سے گل کی اقبال آخرین بھئی خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں, ہوئے کس درجہ فقیہان حرم بے توفیق. قرآن کو بازیچہ تعویل بنا کر چاہیں تو خود ایک تازہ شریعت کریں ایجاد. سو مڑے خیال وچ قرآن جڑا اس نے یہ دکھ ہے کہ اساں اس نی مرضی نے مطابق بننے نے بجائے اس کی اپنی مرضی نے مطابق بنانے کی کوشش کرنے ہیں. صحیح. تو اس تحقیق جس طرح کہ تساں دسیا کہ 7 سال تساں اس نے پر تحقیق کیتی, اس نے نتیجے وچ جڑا کہ تساں کتاب وچ لکھیا, میں بدقسمتی نال وہ کتاب نہ پڑھی سکیا, وہ اسنے ناظرین کی دسو کہ کیا اس نے تساں دسنے کی کوشش میں سر اس نے تساں کی جڑا لبے لباب دسنا بلکہ فوزیہ صاحبہ نال گل ہونی پئی سی کہ میں تساں کی 2 سمپل آیتاں سمپل فارمولہ دسنا بھئی A is equal to B, A is equal to C, یعنی اگر A B نے برابر بھی ہوا ہے تو A C نے بھی برابر ہوا ہے تو پھر B تو C بھی برابر ہو سن. تو میں سانی خدمت ایک سورہ انفال نہیں آیت پیش کرنا تو ایک سورہ اعراف نہیں آیت پیش کرنا. ایک آیت یہ ہے کہ بے شک خدا کی مخلوقات میں بدترین مخلوق وہ لوگ ہیں جو ایمان نہیں لاتے. ٹھیک جی. بدترین مخلوق جو ایمان نہیں لاتے. تو دوئی آیت ہے کہ بے شک خدا کی مخلوقات میں بدترین مخلوق وہ لوگ ہیں جو عقل سے کام نہیں لیتے. صحیح. سو اتنا تو یہ مطلب ہویا کہ بھئی ایمان نہ لانا عقل سے کام نہ لینے کے مترادف ہے. صحیح. سورہ سبا 46 نمبر آیت ہے کہ محمد ان سے کہو کہ میں تمہیں کوئی لمبا چوڑا واز نہیں کرنا چاہتا, ایک بات کی نصیحت کرنا چاہتا. اچھا وہ ایک بات کیا ہے؟ وہ صاف ظاہر ہے ایک گل جڑی ہے پورے قرآن نہ نچوڑ ہو سی, وہ کہہ جی ثم تتفکروا, فکر کیا کرو. اچھا میں لوگاں سارے کو پوچھنا رہنا بھئی مڑے نزدیک قرآن نا مرکز و محور جڑا ہے وہ دعوت فکر ہے, اور سورہ فرقان 73 نمبر آیت ہے کہ مومنین وہ لوگ ہیں کہ جن کے سامنے اللہ کی آیات بھی پیش کی جائیں تو وہ ان پر اندھے اور بہرے بن کر نہیں گر پڑتے بلکہ فکر و تحقیق کے بعد انہیں قبول و اختیار کرتے ہیں. سو موسٹ امپارٹنٹ جڑا میسیج ہے قرآن نا وہ یہ ہے بھائی تساں 762 بار قرآن ہی لکھیا ہے کہ تفکر کرو, عقل استعمال کرو, پر مسلمانوں نا المیہ یہ ہے کہ یہ صرف اور صرف اندھی تقلید کرنے پہ جڑا قرآن نہیں روشنی وچ گناہ عظیم ہے. بالکل. اس اسرار صاحب کا اس نے پر اساں گل جاری رکھساں ویلا ہویا نکے جے وقفے نا. ناظرین وقفے سے بعد ایک باری پھر تساں خدمت اجازت ضرور ساڈے نال رہیا پہ.